हेलो गाइस, हमने एक नॉवल स्टार्ट किया था पावरलेस, जो कि लिखा है लॉरेन रॉबर्ट्स ने, और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका चैप्टर 9। लेकिन चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो काइंडली लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। काई। खून मेरी शर्ट से रस रहा है। कुछ मेरा है लेकिन ज्यादातर उस साइलेंसर का है, जिसे मुझे अभी भी साइलेंसर ही कहना पड़ता है क्योंकि वो हरामी अब तक अपना नाम बताने को तैयार नहीं हुआ। चाहे मेरे एक्शंस कितने भी ज़्यादा परसुएसिव क्यों ना हो। सीधी सी बात है, मैं उस आदमी को घंटों से टॉर्चर कर रहा हूँ, कोई प्रोग्रेस नहीं हुई और मेरी थोड़ी सी पेशेंस भी अब ख़त्म हो गई है। मुझे गुस्सा भी आ रहा है और हैरानी भी हो रही है कि ये बंदा कितना ज़्यादा टॉर्चर बर्दाश्त कर सकता है। शायद इसलिए क्योंकि जब तुम खुद दूसरों पर दर्द थोपते रहते हो तो दर्द तुम्हारे लिए भी एक आदत बन जाता है। तुम उस दर्द के लिए बेहिस हो जाते हो। मैं और ये साइलेंसर दोनों अब एक जैसे लगने लगे हैं। किले के नीचे के डंजन अंधेरे, गंदे और मौत से भरे हुए हैं, जो ऊपर की रोशन और हसीन किले से बिल्कुल दीवार के साथ साथ सेल्स लगे हुए हैं। कुछ में कैदी कैद है और कुछ में पहले के कैदियों के बचे कुचे आसार हैं। हर सेल के बाहर जो म्यूट लगा हुआ है, वही वजह है कि मैं अभी तक इन कैदियों के सामने खड़ा हूँ, उनको अनइमेजिनेबल पेन दे रहा हूँ। ये मटेरियल साइलेंसर्स की मदद से बनाया गया था, पर्जिंग से पहले, और अब ये इतना रेयर हो गया है कि बादशाह ने इसे जमा करना शुरू कर दिया है। स्कॉलर्स ने ट्रांसफर्स का यूज़ किया था, जो चीज़ों में अपनी पावर डाल सकते हैं, और उन्होंने साइलेंसर्स की दबाने वाली ताकत को इन मटेरियल्स में भर दिया। सालों में ये लिमिटेड म्यूट का यूज़ सेल्स, हथकड़ियों और बाउल एरिना की शील्ड्स बनाने के लिए किया गया है। म्यूट सेल्स के अलावा मैं अपने वालिद के वफादार साइलेंसर के साथ भी हूँ, क्योंकि जितना आयरॉनिक हो सकता है, साइलेंसर्स एक दूसरे को साइलेंस कर सकते हैं अगर उनमें से कोई ज़्यादा ताकतवर हो। तो मैं काम कर रहा हूँ जबकि वो संजीदा साइलेंसर साइड पे खड़ा है, और जो मेरे कदम के नीचे है वो चीख रहा है। अगर म्यूट और साइलेंसर की प्रोटेक्शन ना होती तो शायद मैं फिर से ज़मीन पर दर्द से करा रहा होता। दोबारा मैं बार बार वो मंजर अपने जहन में दोहराता हूँ, जब मेरे सर में दर्द की लहर फैल गई थी, जब मैं जमीन पर लाचार पड़ा था, सिर्फ एक आदमी की मर्जी के रहम व करम पर। लेकिन फिर वो आई, पीडन, एक मंडेन, एक साइकिक, एक लड़ाकी, एक चोर, और फिर भी जो भी वजह थी, वो अकेली थी जो मदद करने को तैयार थी, और शायद अकेली ही थी जो मदद कर सकती थी, या कम अज कम उसका कहना तो यही है। मैं शक में हूँ, लेकिन उसका डेमोन्स्ट्रेशन काफ़ी इम्प्रेसिव था। उसे स्कॉर्चेस के बारे में, बैनिशमेंट या लड़ाई के बारे में कुछ पता नहीं होना चाहिए था, कुछ भी नहीं। और क्योंकि मुझे खुद साइकिक्स के बारे में कुछ नहीं पता, ना ही कभी किसी से मुलाकात हुई, मैं उसे गलत भी साबित नहीं कर सकता। दुनिया में ऐसी बहुत सी पावर्स हैं जो मैंने अब तक देखी ही नहीं, क्योंकि मेरी ट्रेनिंग सिर्फ ऑफेंसिव एबिलिटीज पर फोकस थी। मेरे वालिद ने इंश्योर किया कि मैं अपना वक्त बर्बाद ना करूं, या कमतर एलिट्स की पावर सीख कर खुद को नीचा ना करूं। लेकिन उस दर्द भरी गुनगुनाहट में भी उसकी फाइटिंग की कुछ झलकें बहुत दिलचस्प थीं। वो खुद दिलचस्प थी। हाँ, वो माहिर थी, लेकिन सबसे ज़्यादा मुझे उसकी हर हिट में छुपी हुई फीलिंग ने अट्रैक्ट किया। हर पंच में भरपूर जज्बा था, हर वार में गुस्सा। मैं सेल के कोने में पड़ा खून में लटपट झुक कर बैठे हुए आदमी को आखिरी बार देखता हूँ, फिर अपना वालिद के साइलेंसर की तरफ मुड़ता हूँ। मेरा हो गया है डेमियन, तुम जा सकते हो। अपने खूनी हाथों को अपने ही खून में भीगी शर्ट से पोंछता हूँ और सेल से बाहर निकलता हूँ। डंजन के लंबे हॉलवे में से गुजरता हूँ, जहाँ कैदियों की नफरत भरी नजरें मुझे तकती हैं। मैं पत्थर की सीढ़ियों से पैलेस की मेन फ्लोर तक जाता हूँ और ऊपर भारी दरवाजे के पास खड़े इंपीरियल्स को सर हिलाकर सलाम करता हूँ। बादशाह मुझसे उम्मीद कर रहा होगा कि मैं उसे कुछ नया बताऊं इंटेरोगेशन के बारे में, जो कि असल में कुछ भी नहीं है। मैं खुद को उस नापसंदीदा बातचीत के लिए मेंटली तैयार करता हूँ जो अब होने वाली है। कुछ ज्यादा देर नहीं गुजरी होती कि मेरे कदम उस पुराने रग तक पहुंच जाते हैं जो उनके स्टडी के फर्श पर बिछा है, सालों तक चलने और कुचले जाने का शिकार। मेरी नज़र उस बड़े डेस्क और कुशन कुर्सियों पर फिरती है, फिर जाकर उन दो शख्सियत पर टिक जाती है जो पत्थर के फायर प्लेस के पास बैठे हैं। मेरे भाई को देखकर मुझ पर राहत सी उतर जाती है। उसके ब्लॉन्ड बाल बिखरे हुए हैं,
जैसे वो घंटों से हाथ से उन्हें बार बार पीछे कर रहा हो, बिल्कुल वालिद की थके थके से चेहरे की तरह। तो कोई काफी देर से कैदियों के साथ खेल रहा था। किट का लहजा गहरा है, लेकिन जैसे ही उसकी नज़र मुझ पर पड़ती है, उसकी आंखों में रोशनी आ जाती है। मैं एक गहरी सांस लेता हूँ और वालिद के पास अपनी हमेशा वाली कुशन सीट पर बैठ जाता हूँ। एक पाँव दूसरे घुटने पर रखते हुए मैं कैजुअली इकरार करता हूँ, और इतना वक्त गुजारने के बाद भी तुम्हें लगता है कि मुझे कोई काम की बात पता चली है? वालिद जोर से पेपर्स को टेबल पर मारते हैं, जो कि डिसअपॉइंटमेंट को जाहिर करता है। मसला क्या है? वो पूछते हैं। वो मैं रुकता हूँ, सही लफ्ज़ ढूंढते हुए। मुश्किल है, ये बेहतरीन जवाब है जो मुझे मिलता है, और किट की तरफ से एक हल्की सी हंसी निकलती है। लेकिन वालिद बिल्कुल भी अम्यूज्ड नहीं लगते। दरअसल वो कभी भी नहीं लगते जब बात मुझसे मुताल्लिक हो। तो उसे कम मुश्किल बनाओ काई। वो अपनी उंगलियों को नाक के बीच में दबाते हैं और आंखें बंद कर लेते हैं। इस हरकत में वो और भी ज्यादा बूढ़े और थके हुए लगते हैं। या तो उसे बुलवाओ या उसे मार दो। अगर उस साइलेंसर के पास हमें देने के लिए कुछ नहीं, तो मुझे कोई शौक नहीं उसे जिंदा रखने का। मैं किट की तरफ देखता हूँ, जिसका चेहरा अब संजीदा है, उस यूजुअल मजाक उड़ाई वाली मुस्कुराहट से बिल्कुल खाली। जब बादशाह परेशान होते हैं तो किट अंदर से टूट जाता है। वो साला रेजिस्टेंस, वालिद गुस्से से बोलते हैं। हाथ चेहरे से हटा के एक असली सी शक्ल दिखाते हैं। क्या आप वाकई समझते हैं कि ये साइलेंसर रेजिस्टेंस के साथ मिला हुआ है? किट पूछता है। उसकी आंखों के कोने में छुपी फिक्र साफ नजर आती है। और नहीं तो क्या वजह हो सकती है कि उसने एक शहजादे को निशाना बनाया? मेरे बेटे। बादशाह सर हिलाता है, फायरप्लेस के जलते हुए शोलों को खामोशी से तकता रहता है। वो मुझे हर पॉसिबल तरीके से नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। मुझे लगा था मैंने उनका काम तमाम कर दिया, फेटल्स का सफाया कर दिया, ताकि वो हमें नुकसान ना पहुंचा सके या हम पर हावी ना हो सके। वो गहरी सांस लेते हैं और बोलते रहते हैं। लेकिन लगता है कि मैं गलत था। कुछ लोग अब भी जिंदा हैं और वो रेजिस्टेंस के साथ मिल गए हैं। ऑर्डनरीज को जिंदा रखना मतलब है कि एलीट्स नस्ल और उनकी ताकत आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाएगी। मेरी रियासत से ऑर्डनरीज का खात्मा एक कुर्बानी है, लेकिन ये कुर्बानी आवाम के भले के लिए ज़रूरी है। लेकिन वो इतने खुदगर्ज हैं कि ये बात देख ही नहीं सकते काई। उनकी नज़र जब मुझ पर पड़ती है तो उनकी तेज़ी से मेरी रूह तक चुभ जाती है। इस साइलेंसर को ये ख्वाहिश करवा दो कि काश वो मर गया होता, फिर उस पर ये रहम करना। ओह, मैं तो ये पहले से ही प्लान कर रहा था फादर। मैं पसीने से तर हूँ। ये कोई अजीब बात नहीं, जब मैं ट्रेनिंग कर रहा होता हूँ मेरा खून से भरा शर्ट कहीं खो चुका है और सूरज मेरी पीठ पर टपकता है जब किट और मैं एक मिट्टी की ट्रेनिंग रिंग में एक दूसरे के आसपास घूम रहे हैं। हम अपनी आम रूटीन से गुजरते हैं, एक दूसरे को साइज अप करते हैं और फिर लड़ाई शुरू करने से पहले बेकार की बातें करते हैं। ये वक्तियात का फेमिलियर पैटर्न मुझे सुकून देता है। मेरे बेचैन ज़हन को कुछ देर के लिए आराम मिलता है। हम रिंग के आसपास रक्स करते हैं, तलवारों की चमक से हंस रहे हैं जब मैं उसके गाल पर अपने ब्लेड की तेज किनारे से जरा सा ज़र्ब लगाता हूँ, जो वो भी बदले में कर लेता है। जल्दी ये तलवारें नीचे गिर जाती हैं और हम अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हैं। किट आसानी से अपने आग की गेंद से टारगेट हिट कर लेता है और फिर पानी से जलती हुई लकड़ी बुझा देता है। मैं दूसरी तरफ अपने आप को कंफ्यूज और बेचैन महसूस करता हूँ। ये दोनों काफ़ी खतरनाक कॉम्बिनेशन है। मैं अपने आसपास के लोगों की एबिलिटीज़ को देखकर एक चूज करने की कोशिश करता हूँ। रिंग्स में कई सारी एलिट्स हैं, सब के सब लड़ाई और स्पैरिंग से गंदे और थके हुए हैं। मैं फ्लैश की पावर से वेल तक जंप करता हूँ और फिर शेल पर स्विच कर लेता हूँ। हालांकि मुझे कभी भी अपने जिस्म का पत्थर बन जाना काफ़ी अजीब लगता है। मैं अपना फोकस नहीं बना पाता और ये मुझे और भी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट करता है। पहले पीछे से एक वूश की आवाज़ सुनता हूँ और फिर अपने पीठ की तरफ हीट का फेमिलियर वेव महसूस करता हूँ। मैं ज़मीन पर गिर जाता हूँ, मुश्किल से आग की एक धारे से बचकर जो मेरे बाल जला सकता था। तुम्हें किस चीज़ ने डिस्ट्रैक्ट कर दिया है? मैं घूमकर किट को देखता हूँ जो मुझे ताना मारते हुए मुस्कुराता है। अरे मैं तुम्हारे काफी करीब आ गया था। अगर तुम्हारे बाल जल जाते तो काफी अजीब लगते, है ना? मैं ये डिसाइड नहीं करवाता कि उसके साथ हंसूं या उसका गला दबा दूं। एक आम मुश्किल जो मैं खुद को उसमें पाया करता हूँ।
مجھے لگتا ہے کہ آج تمہیں رنگ میں ہرانا بہت آسان تھا، اب میں بور ہو گیا ہوں۔ میں جھنجھلا کر اٹھتا ہوں اور ویپن ریک سے کچھ تھروئنگ نائفز اٹھاتا ہوں، پھر انہیں کچھ دور ایک درخت پر مارنے لگتا ہوں۔ ہم کٹ ہمنگ کرتا ہے۔ میرے پیچھے ہونے کے باوجود میں اس کی آواز میں مسکراہٹ سن سکتا ہوں جب وہ کہتا ہے، لگتا ہے تمہارا دماغ اس لڑکی کے بارے میں سوچ رہا ہے جس نے تمہاری جان بچائی تھی، ہے نا؟ اس کا پولائٹ جواب دینے کے لیے میں گھوم کر اپنے بھائی پر ایک چھری پھینکتا ہوں۔ وہ صرف اس کے سر کے پاس سے گزر کر ایک ٹارگٹ میں دھس جاتی ہے جہاں ایک تھڈ کی آواز ہوتی ہے۔ وہ مجھے دیکھ کر آنکھ مارتے ہوئے کہتا ہے، مجھے لگتا ہے یہ زیادہ پرسنل بات ہو گئی ہے۔ میں اس کے پاس سے گزر کر اس بلیڈ کو لکڑی سے نکالتا ہوں۔ اب تمہیں یہ کس بات سے پتہ چلا؟ میں کیجولی جھک کر کہتا ہوں۔ وہ کلیئرلی مجھے اپنی زندگی سے دور رکھنا چاہتی ہے۔ مجھے چیلنجز پسند ہیں، اور ویسے بھی میں اپنے ذہن سے یہ خیال نکال کر کہتا ہوں، یہ نہ سمجھو کہ میں کبھی اس سے پھر سے ملوں گا۔ کٹ کا جواب ہمارے نام کی آواز کے ساتھ غائب ہو جاتا ہے جو یارڈ کے پار سے سنائی دیتی ہے۔ ہم دونوں ایک ہی وقت میں گھوم کر دیکھتے ہیں جب ایک لمبا لڑکا ہماری طرف دوڑتا ہے۔ میں اس کے کالے رنگ کے چہرے پر سفید مسکراہٹ دیکھتا ہوں اور پھر وہ غائب ہو جاتا ہے، صرف آنکھ مارتے ہوئے۔ مجھے بلنک کرنے کا وقت بھی نہیں ملتا کہ وہ ہمارے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور اس کا گوفی گرن اس کے چہرے پر پھیلا ہوتا ہے۔ میں کرس کرتا ہوں اور کہتا ہوں، اگر تم دوبارہ اس طرح سے غائب ہوئے تو میں اپنی دھمکی کو سچ کر دوں گا اور تمہیں زمین میں سٹیک کر دوں گا۔ جو ہمارا بھائی کہنا چاہتا ہے، کٹ مجھے مسکراتے ہوئے دیکھ کر کہتا ہے کہ ہائی جیکس، کیسے ہو؟ میرے سامنے جو لڑکا کھڑا ہے وہ صرف 15 سال کا ہے اور وہ ویٹ کی طرح بڑا ہو رہا ہے۔ وہ تھوڑا سا لینکی ہے اور ابھی تک سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے کہ اس کی لمبی ٹانگیں کیسے کام کرتی ہیں، اور مجھے نہیں پتا کہ وہ کب اچانک سے اتنا بڑا ہونے لگ گیا، اور فرینکلی مجھے یہ نہیں پسند۔ وہ چھوٹا لڑکا جو اپنے ماں باپ کو شپ ریک میں کھو چکا تھا اب وہ لمبا جوان ہے جس کو ہم نے اپنے چھوٹے بھائی کی طرح اپنایا ہے، جو ہم نے کبھی نہیں مانگا تھا۔ لیکن اتنے سال بعد جیکس صرف لمبا نہیں ہوا، وہ ہمارے لیے بھی بدل گیا ہے۔ میں ٹھیک ہوں کٹ، تمہارا شکریہ جو تم نے پوچھا، وہ اپنے تانا مارتے ہوئے مسکراہٹ کے ساتھ کہتا ہے جب وہ مجھے دیکھتا ہے۔ براؤن آنکھوں میں معصومیت کی چمک ہے۔ میں اپنا ایک ہاتھ اس کی گردن کے آس پاس ڈال کر اسے اپنے سینے سے لگا لیتا ہوں اور اپنے فسٹ سے اس کے چھوٹے بال کو رگڑنے لگتا ہوں۔ وہ اسپٹر کرتا ہے اور مجھ سے دور بھاگنے کی کوشش کرتا ہے جب میں اس سے پوچھتا ہوں، کیا تم مجھے نہیں پوچھو گے کہ میں کیسا ہوں جے؟ میں آخرکار اسے چھوڑتا ہوں۔ وہ مجھے دیکھتا ہے اپنا سر رگڑ کر مسکراتے ہوئے۔ مائی بیڈ، تم کیسے ہو آج کائی؟ وہ یہ سب موک سنسیئرٹی کے ساتھ کہتا ہے اور میں خود کو مسکرانے سے نہیں روک سکتا۔ کٹ مجھے آگے مزاح کرنے سے پہلے ہی روک دیتا ہے۔ یہ موڈ میں لگتا ہے، وہ ٹھنڈی سانس لے کر کہتا ہے، پھر اپنی آواز دھیمی کر کے بولتا ہے، احتیاط سے جیکس، یہ پھر سے چھریوں کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ میں ان کے پاس سے گزرتا ہوں اور وہی تھروئنگ نائفز اٹھانے لگتا ہوں۔ کچھ تو چاہیے ہاتھوں کو مصروف رکھنے کے لیے۔ میں نہیں ہوں، میں کہتا ہوں اور ایک بلیڈ کو گھوم کر ٹارگٹ میں پھینکتا ہوں۔ جیکس کٹ کے کندھے سے جھک کر کہتا ہے، وہ ہمیشہ یہی کہتا ہے جب اس کا موڈ خراب ہوتا ہے۔ بہت اچھا پوائنٹ ہے جے۔ پلیگز، میں کہتا ہوں، تم دونوں ایک ساتھ برداشت کرنے کے لائق نہیں ہو۔ وہ دونوں بات چیت میں مصروف رہتے ہیں جبکہ میں ٹارگٹ پر چھریاں پھینکتا رہتا ہوں۔ یہ کسی انسان پر پھینکنے سے بہتر ہے۔ تو کلیئر ہے کہ میرا موڈ اتنا برا بھی نہیں ہے۔ میں اگلا بلیڈ پھینکنے ہی والا ہوتا ہوں کہ میری نظر سے ایک رنگ گزرتا ہے۔ مجھے تو پتہ بھی نہیں چلا تھا کہ بلیئر کورٹ یارڈ کے دوسرے سائڈ پر ٹریننگ کر رہی تھی، مگر وہاں وہ تھی۔ اس کے لائلاک بال ہوا میں لہرا رہے تھے جب وہ سیڈی کے ساتھ سپار کر رہی تھی، وہ بھی ایک نہیں بلکہ 1 درجن سیڈیز، کیونکہ وہ ایک کلونر ہے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے گرد چکر لگاتی ہیں، پھر بلیئر اچانک سے ان سب جسموں کے دیوار میں گھری ہوتی ہے، سبھی لمبی اور چیسٹنٹ رنگ کے بالوں والی۔ یہ سب کیوس ہے۔ بلیئر ایک کاپی سیڈی کو اپنے ذہن سے ہوا میں اچھالتی ہے، لیکن فوراً ہی دوسری کاپی اس کی پیٹھ پر جم کر لیتی ہے، اسے نیچے گرانے کی کوشش میں۔ دیکھنے میں تھوڑا مزاقیہ لگتا ہے، لیکن مجھے پتا ہے یہ پاورز کتنی ڈیڈلی ہو سکتی ہیں، کیونکہ میں خود وہ پاورز رکھتا ہوں۔ میں جیکس اور کٹ کی طرف دیکھتا ہوں، ان کا دھیان بھی اسی فائٹ پر ہے، اور میں آگے بڑھ کر ان کے ساتھ لائن میں کھڑا ہو جاتا ہوں۔ زیادہ دیر نہیں گزرتی کہ بلیئر رنگ کے درمیان سے چلتی ہوئی نکلتی ہے، سیڈی اس کے پیچھے۔
بلیئر کا سفید جسم سیڈی کی گہری رنگت کے مقابلے میں پوری طرح الگ ہے۔ ہر طور سے وہ ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں۔ بچپن ساتھ بتانے کے باوجود دونوں بالکل مختلف ہیں۔ سیڈی کے والد بادشاہ کے ایڈوائزر ہیں، اس وجہ سے اس کا خاندان ان نوبلٹی فیملیز کے ساتھ رہتا ہے جو قلعے کے خاص حصے میں بسائے گئے ہیں۔ وہ دونوں ہمارے سامنے رکتی ہیں۔ بلیئر اپنا سر جھکا کر کہتی ہے، بوائز۔ کٹ جیکس کے کندھے پر ہاتھ ڈال کر بلیئر اور سیڈی دونوں کو سر ہلا کر سلام کرتا ہے۔ بلیئر، سیڈی۔ سیڈی ہمیں ایک چھوٹی سی مسکراہٹ دیتی ہے، سچی لیکن ہمیشہ کی طرح ریزروڈ۔ میں تم دونوں کو ٹرائلز میں سلیکٹ ہونے پر مبارکباد دینا چاہتی تھی۔ ہاں، آج ہی انہوں نے کنٹیسٹنٹس کا اعلان کیا ہے۔ یہ کوئی حیرت کی بات نہیں کہ میں ٹرائلز میں ہوں۔ پورا سلطنت اور میں خود اپنے نصیب سے بچپن سے واقف ہیں۔ فیوچر انفورسر کو اپنے آپ کو ثابت کرنا ہوتا ہے اور ٹرائلز مجھے مجبور کرتے ہیں کہ میں وہی کروں۔ میرا اگلا مشن یہ مقابلے جیتنا ہے، اور اگر میں ہار گیا تو میں ایک دم رک جاتا ہوں۔ سیڈی کے الفاظ آخرکار سمجھ میں آتے ہیں۔ میں تم دونوں کو مبارکباد دینا چاہتی تھی۔ میں کٹ کی طرف شک بھری نظر سے دیکھتا ہوں۔ پوری طرح یقین ہے کہ یہ کوئی غلطی ہے۔ ٹرائلز ہمیشہ میری تقدیر کا حصہ رہے ہیں، اس کی نہیں۔ مستقبل کا بادشاہ کیسل کی دیواروں سے مشکل سے ہی باہر نکلتا ہے تو خونی ایرینے میں قدم رکھنا تو دور کی بات ہے جہاں ڈیتھ اس کا انتظار کر رہی ہوتی۔ فادر کبھی بھی اپنے ایئر کی زندگی کو اس طرح سے خطرے میں نہیں ڈالتے، لیکن مجھے اور میری عزت کو ڈالنا ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں۔ ہاں، کم از کم 2 بھائی تو ساتھ ہوں گے، بلیئر مسکراہٹ سے کہتی ہے۔ اس کی آنکھیں مجھ سے گھوم کر نہیں اس پر رک جاتی ہیں۔ کیا؟ اس کی آواز حیرت سے بھری ہوتی ہے۔ اس کی براؤن آنکھیں پرجوش تعجب سے چمک رہی ہوتی ہیں۔ جیکس؟ وہ کٹ اور میری طرف دیکھتا ہے۔ ایک چمکتی ہوئی مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیل جاتی ہے۔ مجھے چن لیا گیا، میں ٹرائلز میں ہوں۔ وہ خوشی سے زمین سے اچھلتا ہے، مشکل سے اپنے آپ کو روک پا رہا ہوتا ہے کہ پورا رنگ کے آس پاس بلنک نہ کر جائے ایکسائٹمنٹ میں۔ میں کٹ کی آنکھوں میں دیکھتا ہوں اور اس کا سوچ میں ڈوبا ہوا چہرہ میرے خیالوں کا آئینہ ہوتا ہے۔ یہ ٹرائلز اب پہلے سے کئی زیادہ مشکل ہونے والے ہیں۔ اب مجھے صرف اپنی حفاظت نہیں کرنی بلکہ اس چھوٹے بھائی کی بھی جو خون دیکھ کر ہی گھوم جاتا ہے۔ مگر ہم کچھ نہیں کہتے، نہ ہی اس کی خوشی میں رکاوٹ بنتے ہیں۔ چہروں پر مسکراہٹ چپکا لیتے ہیں، وہ والی مسکراہٹ جو اندھیرے خیالات کے پیچھے چھپی ہوتی ہے۔ ٹرائلز میں حصہ لینا ایک بڑی عزت ہوتی ہے جو صرف چنے ہوئے لوگوں کو ملتی ہے، اور جیکس نے سچ میں یہ جیت ڈیزرو کی ہے۔ اس کی خوشی اس کا حق ہے، چاہے ہمیں اس وقت کتنا ہی اسٹریس کیوں نہ ہو۔ تو اب ہم سب رائولز ہیں، بلیئر ایک مسکراہٹ کے ساتھ کہتی ہے۔ اس کے الفاظ دھیرے دھیرے ہمارے ذہن میں اترتے ہیں۔ کوئی چھپی بات نہیں۔ یہ کہہ کر اس نے ہمیں یہ بتایا کہ وہ اور سیڈی بھی کمپٹیشن میں ہیں۔ ہم سب ایک دوسرے کو دیکھتے رہتے ہیں، سیڈی خاموش اور بلیئر ایک ٹیزنگ اسمرک کے ساتھ۔ کٹ گلا صاف کرتا ہے اور بات چیت کو موڑ دیتا ہے۔ کیا تمہیں پتا ہے اور کون کمپیٹ کر رہا ہے؟ سیڈی ہاں میں سر ہلاتی ہے اور اپنی پاکٹ سے ایک کرمفل فلائر نکالتی ہے۔ کٹ اسے جلدی سے دیکھتا ہے اور پھر گہری سانس لیتا ہے۔ ہاں، بس 3 نام ایسے ہیں جو مجھے نہیں پتا، شاید سٹی کے ڈیفینسو یا منڈین ہوں۔ وہ فلائر مجھے دیتا ہے اور میں فوراً ناموں کی لسٹ پر نظر ڈالنا شروع کرتا ہوں۔ میری نظر ایک خاص نام کے حروف پر اٹک جاتی ہے اور میری سانس میری سینے میں اٹک جاتی ہے۔ وہاں لسٹ کے نیچے وہ نام لکھا ہے جس کے بارے میں اپنی مرضی سے زیادہ سوچ چکا ہوں۔ اٹس ہر۔